अस्सलामु अलैकुम। हाँ जी, खुशबू लगा के आ गया हूँ मैं, खुशबू लगा के आ गया हूँ। बात ही ऐसी है। पहले तो मैंने लाख लाख मुबारकबाद देनी है, लेकिन ये मुबारकबाद क्यों देनी है वो एंड पे बताऊंगा। उससे पहले मैं मौलाना फजल रहमान साहब के बयान पे बात करूंगा। मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ा अहम बयान दिया है यार। मौलाना साहब ने बयान दिया है कि इमरान खान यहूदी एजेंट नहीं है। ओ माय गॉड। तो जब ये मौलाना साहब ने बयान दिया ना, तो मैंने कहा सर मैं कोई नींद में तो नहीं हूँ। मैंने ऐसे ऐसे किया तो मैंने देखा नहीं, मैं नींद में तो नहीं था, मैं तो चाय पी रहा था। मैंने कहा यार ये तो मैं चाय पी रहा हूँ। तो मौलाना साहब ने कहा है कि इमरान खान को जो मैं यहूदी एजेंट कहता था वो सियासी इस्तिआरे के तौर पे कहता था, वो एजेंट नहीं है। फिर मैंने कहा यार हो सकता है ये मैं ऐसे देख रहा हूँ, ख्वाब भी ना हो, ख्वाब में बंदा चाय भी पी रहा होता है ना। फिर मैंने अपने आप को ऐसे काटा, ओए मुनसिफ। मैंने कहा मैं तो जाग रहा हूँ। फिर मैंने मौलाना साहब का बयान पढ़ा कि इमरान खान को मैं जो यहूदी एजेंट कहता था वो सियासी इस्तारे के तौर पे इस्तेमाल करता था, वो सियासी लफ्ज़ था, वो यहूदी एजेंट नहीं है। ओह माय गॉड। फिर मैंने जनाब अली देखा और ऐसे ऐसे किया। मैंने कहा बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे, मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे। वो कहते हैं अगर मैं खुशी से मर न जाता अगर एतवार होता। मौलाना साहब ने जो इमरान को यहूदी एजेंट कहा है ना, कम अज कम, मैं कह रहा हूँ कम अज कम, ये इश्तिहारा होता है एक या दो दफ़ा आपने कह दिया ना, ठीक है यार मुनसिफ गंजा है ये, ऐसे एक दो दफ़ा मौलाना साहब ने इमरान खान को यहूदी एजेंट 1000 मरतबा कहा है। अल्फा सेना 1000 मरतबा। अब बताएं ये कैसे गलती हो सकती है जनाब। 1000 मरतबा कोई किसी को कहे और फिर कहे कि नहीं ये सियासी बात है, और फिर वो कलाबे मिलाते थे, डॉक्टर इसरार ने ऐसे कहा है, हकीम सईद ने ऐसे कहा है, और ये जमायमा और ये है, वो पूरी हर चीज़ मिलाते थे और मजमे को ऐसे गरमाते थे कि मैं निकला हूँ एक यहूदी एजेंट के खिलाफ, यहूदीज़म यहाँ पे आ रहा है। इसके ऊपर एक दो दफ़ा उन्होंने बात नहीं की। सर मैं अभी तक ये सोच रहा हूँ कि ये मौलाना फजल रहमान ने ये बात आज किस मुंह से कह दी है कि मैं इमरान को ऐसे सियासी तौर पे यहूदी एजेंट कहता था। और ये कितने साल, 22 साल ये कहते रहे, 22 साल। हुण दसो बंदा किदे उते एतबार करे ते किदे उते एतबार ना करे। मेरा ख्याल है सिर ते टोपी पा लेनी चाहिए, एतबार दा जमाना नहीं रहा। हुण मैं भी कहां कि मेरे तो बड़े, मैं भी हुण कहना कि मेरे बड़े घने वाल ने, मेरे बड़े घने वाल ने जनाब। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ 1000 दफ़ा देखिए ना गंजा, वो ਤੁਹਾਡੀ गलत फहमी है। मेरे तो बड़े वाल ने और मैं हर दफ़ा ये टोपी पहन के आ जाऊं। सर जी इस तरह कौम को आप टोपी पहना सकते? अब ये जो बयान आया है मौलाना फजल रहमान साहब का, मुझे ये बताएं कि इसके ऊपर क्या तबसरा है मौलाना साहब के अपने बंदों का, किस तरीके से उसकी जस्टिफिकेशन कर रहे हैं कि मौलाना साहब ने ये यू टर्न नहीं है, ये वाकई वो सियासी तौर पे कहते थे। और जो नून लीग वाले हैं वो भी बताएं। सर जी यकीन करो मुझे यकीन अभी तक नहीं आ रहा। मैं तो आपको पता है मैं मौलाना साहब का कितना बड़ा तारीफ़ करने वाला हूँ, करने वाला था हूँ। और मैं मौलाना मुफ्ती महमूद का शागिर्द हूँ समझ लो, क्योंकि मैं मैट्रिक में पढ़ता था तो मैं उनकी गुफ्तगू और तकरीरें सुनता था बड़े शौक़ से। जहाँ भी वो जाते थे मियाँ वाली बखर हम उनकी तकरीर सुनते थे।
اور مولانا فضل الرحمان تو خیر شاید ہماری عمر کے ہی ہوں گے، میری عمر 64 سال ہے، تو مولانا صاحب بھی اس وقت یہ میٹرک میں ہی پڑھتے ہوں گے نا۔ سر جی بہت بڑا یو ٹرن لیا، عمران خان کے سارے یو ٹرنوں پہ بازی لے گئے۔ تبصرہ کرو جی اس کے اوپر، یہ کیا چیز ہے، تو چیز بڑی ہے مست مست۔ پھر اگلا بیان مولانا صاحب نے دیتا ہے کہ جناب یہ حکومت استعفیٰ دے اور نئے الیکشن کرائیں، یہ جعلی اسمبلیاں ہیں اور یہ ہے وہ ہے۔ تو سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب کو کے پی کے میں پہلے بلوچستان میں پہلے سے زیادہ نشستیں ملی ہیں، پنجاب سندھ میں وہ تھے ہی نہیں، اور ساری دھاندلی ان کی 100% ہوئی ہے کے پی کے میں۔ تو ادھر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ 9 مئی کا ذکر کرتے ہیں، 9 مئی تو بڑھ گیا ہے تمہارا، فوج کو وہ کہہ رہے ہیں۔ میرا خیال ہے اتنا بڑا یو ٹرن نہیں ہونا چاہیے، بندے کو تھوڑا لحاظ رکھنا چاہیے کہ یار میری، اور آج کل کے دور میں لحاظ بھئی ہماری ساری آڈیو ویڈیو ہر جگہ موجود ہے نا، موجود ہے نا۔ تو سر جی توبہ توبہ، یا اللہ مینو معاف کری، میں مولانا صاحب دی ایڈیاں تعریفاں کر آج عمران خان دے حق چ مولانا صاحب نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ اگر عمران خان جیت گئے تو اس کو دے دو حکومت اس کو۔ یہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں۔ سر جی یہ کیا بات ہے، ذرا مولانا صاحب کے ماننے والے اس کے اوپر تبصرہ کریں کہ یہ 3 باتیں مولانا صاحب نے ٹھیک کی ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ آئیں جی جو اگلی میں خوشخبری آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں۔ اس سے بھی پہلے میں آپ کو ایک بتا دوں کہ جناب میں نے شہباز شریف صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ فوری طور پہ مسئلہ کشمیر حل کریں، جو یہ جلوس نکلے ہوئے تھے وہ مسئلہ کشمیر انڈیا والا نہیں، اور پھر میں نے کہا تھا آپ وہاں خود جائیں، اور ابھی تازہ خبر آئی ہے، شہباز شریف ساڈا بھائی ہے، شہباز شریف صاحب صبح وہاں پہ جا رہے ہیں مظفر آباد۔ اچھی بات ہے نا، ہم اس کی یہ تعریف کر رہے ہیں، بالکل تھمز اپ کر رہے ہیں، تھمز اپ۔ ٹھیک، اب آگے ہیں جی قوم کو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو، پیٹرول 15 روپے 39 پیسے سستا ہو گیا، یعنی کہ 15.5 روپے۔ اچھا مناسب ہے 5 روپے پچھلے 15 دنوں میں ہوئے اور 15 روپے 39، تو 20 روپے کا فائدہ ہو گیا نا، اچھا ہوا ہے، مبارک بالکل بنتی ہے۔ اور جو ڈیزل ہے، ڈیزل سے یاد آیا عمران کیا کہتا تھا ڈیزل، تو وہ 7 روپے 88 پیسے سستا ہوا، اور مٹی کا تیل 9 روپے 86 پیسے، یعنی تقریباً 10 روپے۔ تو یہ بہت بڑی وہ خبر ہے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں اور قوم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اور فیصل واڈا نے جو پریس کانفرنس کی ہے، وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کس کی زبان بول رہا ہے جی؟ ایک ٹی وی نے تو کہا یہ بھونپو ہے، بھونپو، یہ غیر نمائندہ ہے، نہ پیپلز پارٹی کی زبان ہے، نہ نون لیگ کی ہے، نہ مولانا صاحب کی، یہ کس کی زبان بول رہے ہیں؟ اس کو پریس کانفرنس کرنے کی جرت کیسے ہوئی؟ ججوں کو دھمکا رہا ہے، سارا کچھ کر رہا ہے، تو یہ وہ کہہ رہے ہیں جی اگر یہ فوج کا نمائندہ تو فوج کا تو اپنا ڈی جی ISPR ہے، لیکن یہ ہمیں سب کو پتہ ہے کہ یہ نمائندہ فوج کا ہی ہے، اور یہ کہہ رہا تھا کہ ہماری پگڑیاں نہ اچھالی جائیں۔ سنو فیصلہ سنو، میں نے جو آپ کو کہا ہے نا ماشاء اللہ، اور یہ کہہ رہا تھا جی ہماری پگڑیاں نہ اچھالی جائیں، ورنہ ہم پگڑیاں آپ کی اتنی اچھالیں گے کہ پگڑی سے فٹ بال کھیلیں گے۔ یہ سر ایڈے سخت بیان ہونے چاہیے نا جی۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جو آخر میں کہ گھومتی چائے میں کہ جناب جو گروپ انشورنس میں شامل ہونا چاہتے ہیں، 28 مئی کو 4 سال کے بعد کیس لگ گیا ہے دوبارہ، اور یہ اسلام آباد میں لگا ہے، لاہور میں بھی لگوانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اللہ کرے فیصلہ بھی ہمارے حق میں ہو۔ ہر ریٹائرڈ پاکستانیوں کی دل کی آواز، ان کے
लाखों रुपए हर पाकिस्तानी को मिलेगा, चपड़ासी से लेके 22 ग्रेड तक। जो भी सरकारी मुलाजिम रहा है उसकी ये ग्रुप इंश्योरेंस कटती रही है। उसके लिए आप हमसे रब्ता करें, केस में फ़ौरन शामिल हो, ताकि आप भी, अब आपको 4 साल इंतज़ार ना करना पड़े, आप उसमें शामिल हो जाएं। अभी भी नहीं ना होंगे तो फिर आपकी मर्ज़ी है, आप करते रहें फिर इंतज़ार। तो इसके लिए आप 030047255752 पे फ़ौरन रब्ता कायम करें। और उसके बाद जनाब आप जो मेरा पोस्टल एड्रेस है, मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, मुनसिफ बिल्डिंग, मुनसिफ चैम्बर 1 टर्नर रोड, लाहौर हाई कोर्ट, लाहौर। ठीक है, पूरे पाकिस्तान के लोग जो है हम आपके मसाइल हल करते हैं कानूनी। ओवरसीज़ वाले ख़ास तौर पे उनके लिए हम आवाज़ भी उठा रहे हैं कि उनको मोबाइल, वो जब पाकिस्तान में आए तो उनके मोबाइल बंद नहीं होने चाहिए, उसके लिए कोई ख़र्चा हुकूमत ना ले और उनको एक मोबाइल लाने की इजाज़त हो। ये इसके ऊपर हम बार बार कह रहे हैं, ये हमारी रिक्वेस्ट है। हुकूमत फ़ौरन इसके ऊपर अमल करे। शहबाज भाई, ताज़ा खबर आई है, शहबाज हमारा भाई है, ऐदे होते हुए अमल करो। अल्लाह हाफिज़।